कारी साहब का फरमाना था, आप जो दिल चाहे करें, आप जैसा चाहे सोचें और आप जिस तरह चाहें लिखें, लेकिन आप इस्लाम और मज़हब को टच ना करें। मैंने वजह पूछी तो फरमाया कि मज़हब के बारे में आपकी मालूमात खाम हैं, आप इस्लाम की अलफ़ बे से भी वाकिफ़ नहीं हैं, लेकिन आप इस पर अंधाधुन तबसरा करते रहते हैं। मैंने उनसे इत्तफ़ाक़ किया और अर्ज़ की कि जनाब, बे तो बहुत दूर, मैं तो भी इस्लाम की अलफ़ से भी बाहर नहीं आ सका। बेशक मेरी मालूमात खाम और इल्म महदूद है, मगर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मैं सवाल भी नहीं उठा सकता, मैं पूछ भी नहीं सकता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया था, बोलो ताकि पहचान लिए जाओ, और मैं अगर बोलूँगा नहीं, मैं अगर पूछूँगा नहीं, तो मैं उम्मती की हैसियत से कैसे पहचाना जाऊँगा। कारी साहब मुस्कुराए और फरमाया कि पूछने और हुज्जत करने में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है, और आप पूछते कम और हुज्जत ज़्यादा करते हैं, और ये शरई लिहाज से दुरुस्त नहीं। मैंने अपनी गलती का एतराफ़ किया और उनसे अर्ज़ की कि अगर आप मुझे आखिरी हुज्जत की इजाज़त दे दें तो मैं कुछ अर्ज़ करूं। कारी साहब हंसे और फरमाने लगे कि हाँ बोलिए। मैंने अर्ज़ किया, जनाब हैवान किसे कहते हैं? वो फ़ौरन बोले कि जानवर को। मैंने अर्ज़ किया कि नहीं, जानवर और हैवान में फ़र्क होता है। वो बोले क्या फ़र्क होता है? मैंने अर्ज़ किया कि हैवान दरअसल इंसान और जानवर की दरमियानी कड़ी होते हैं। मसलन भेड़, चीता, शेर, हाथी, सूर और सांप जानवर हैं, और घोड़ा, कुत्ता, बंदर, बिनमांस, बिल्लियाँ, बकरियाँ, गाय और भैंस हैवान हैं। वो मुस्कुराए और फरमाया कि ज़रा सी मज़ीद वजाहत करें। मैंने अर्ज़ किया कि हम इंसान जिस जानवर को सुधा नहीं सकते, हम जिससे पाल नहीं सकते, वो जानवर होता है, और हम जिसे सदा और सिखा सकते हैं और जो अपने मालिक को पहचान सकता है, वो हैवान होता है। हम लोग इसीलिए जानवरों के हस्पताल को शिफाखाना बराए हैवानात भी कहते हैं, शिफाखाना बराए जानवर नहीं कहते, क्योंकि हम इन हस्पतालों में सिर्फ़ पालतू जानवर हैवानातों को ही ले जा सकते हैं, और वहाँ डॉक्टर भी सिर्फ़ घरेलू जानवरों का ही इलाज करते हैं। कारी साहब ने हाँ में सर खिलाया और फरमाया कि चलिए आगे बढ़िए। मैंने अर्ज़ किया, हम इंसानों ने लाखों साल के तजर्बात से सीखा, हम जानवरों और जानवर हमारे साथ कंफर्टेबल नहीं हैं, हमें उनसे और उन्हें हमसे दूर रहना चाहिए। सुनाचे हम उन्हें अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा सफारी पार्कों और चिड़िया घरों तक आने देते हैं, जबकि हम हैवानों को घरों और बाड़ों में भी पाल रखते हैं। आपने कभी सोचा हम जानवरों को खुद से दूर क्यों रखते हैं और हम हैवानात को घरों में क्यों पाल लेते हैं? कारी साहब खामोशी से मेरी तरफ देखते रहे। मैंने अर्ज़ किया, क्योंकि जानवर दरिंदे होते हैं, ये भूख और जबिल्लत के मातहत होते हैं, ये भूख में किसी भी जानवर को चीर फाड़ डालते हैं, और वो जानदार खुद उसका मालिक ही क्यों ना हो। ये गलीस भी होते हैं, ये गंदी जगहों पर भी रहते हैं, ये खुशबू और बदबू और ताज़ा और बासी की तमीज़ तक भी नहीं रखते, जबकि हैवान निस्बतन मुहज़्ज़ब होते हैं, ये मालिक को पहचानते हैं, ये सफाई सुथराई का ख्याल रखते हैं, ये बिला वजह दूसरे जानवरों को नुकसान नहीं पहुंचाते, ये बासी और ख़राब खुराक नहीं खाते, ये इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाते, ये इंसानों की ज़ुबान को भी समझ सकते हैं, और ये हमें अपना माफ़ी और ज़मीर भी समझा देते हैं। मैं खामोश हो गया। कारी साहब सब्र से मेरी बकवास सुनते रहे। मैंने उनसे पूछा, और इंसान क्या होता है? वह फ़ौरन बोले, अशरफुल मखलूक़ात। मैंने अर्ज़ किया, आपने दुरुस्त फरमाया, लेकिन हम बेशुमार इंसानों को जानवर, दरिंदे और हैवान कहते हैं, आखिर क्यों? वो बोले कि उन लोगों की हरकतें जानवरों जैसी होती हैं। मैंने कहा लगाकर जवाब दिया, आपने दुरुस्त फरमाया। इंसान एक ऐसा हैवान होता है जो दो टांगों पर सीधा चल सकता है, उसके दोनों हाथों में अंगूठे हैं। चिंपैंजी और इंसान के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ 4 चीज़ों का फ़र्क होता है। इंसानों का दिमाग साइज़ में चिंपैंजी से 3 गुना होता है, जबकि चिंपैंजी के हाथों में अंगूठे नहीं होते। चुनाचे ये आलात बना सकता है और ना ही इस्तेमाल कर सकता है। इसके पूरे जिस्म पर बाल होते हैं और ये हमारी तरह बोल नहीं सकता, जबकि बाकी तमाम मामलात में चिंपैंजी और हम में कोई फ़र्क नहीं होता। हम इंसान बोल सकते हैं, हम सफाई पसंद होते हैं, हम पका कर खाते हैं, हम घरों में रहते हैं, हम अपने हर मसले का हल तलाश करते हैं, और हम अपने तमाम इख्तलाफात गुफ्तगू के ज़रिए भी हम उनको निपटा सकते हैं। कारी साहब ने हाँ में सर खिलाया। मैंने अर्ज़ किया, क्या हम में से
وہ لوگ جو اپنے اختلافات گفتگو سے نہیں نپٹاتے، جو اپنے مسائل کا حل تلاش نہیں کرتے، جو اپنے لیے گھروں کا بندوبست نہیں کرتے، جو اپنی مرضی کا پکا کر نہیں کھاتے، اور جو اپنی اور اپنے ماحول کی صفائی کا خیال نہیں رکھتے، تو وہ کیا ہوتے ہیں؟ قاری صاحب مسکرا کر بولے کہ حیوان۔ میں نے عرض کیا جی ہاں، وہ انسانی شکل میں حیوان ہوتے ہیں، اور وہ انسان جو دوسروں کو چیر پھاڑ دیتے ہیں، جو غلاظت اور گندگی میں رہتے ہیں، جو پکا کر نہیں کھاتے، جو جبلت کے تحت زندگی گزارتے ہیں، اور جو ماں بہن بیٹی اور بیوی میں تمیز نہیں کر سکتے، وہ کون ہوتے ہیں؟ قاری صاحب نے فوراً جواب دیا جانور۔ میں نے عرض کیا کہ جی ہاں، وہ جانور ہوتے ہیں، بس وہ انسانوں کی طرح سیدھا چل لیتے ہیں، چیزیں اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیتے ہیں، اور یہ اپنی ضرورت کے 180 لفظ بول لیتے ہیں، لیکن یہ ہوتے جانور ہیں۔ میں رکا اور دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ قاری صاحب بے چین ہو کر بولے کہ آپ آگے بڑھیے۔ میں نے پوچھا جناب انسانیت کیا ہوتی ہے؟ جواب دیا ایک دوسرے کا خیال رکھنا۔ میں نے عرض کیا کہ آپ کی بات ایک حد تک درست ہے، ہم اگر حیوان اور انسانوں کے درمیان فرق کی فہرست بنائیں تو ہمیں 10 بڑے فرق ملیں گے: زبان، خوراک، لباس، رہائش، مذہب، ماحول، ثقافت، قانون، معاشرہ اور مساوات۔ یہ 10 چیزیں حیوانوں اور انسانوں میں فرق کرتی ہیں۔ ہم دونوں کے درمیان سے اگر یہ 10 چیزیں نکل جائیں تو ہم چند لمحوں میں انسان سے حیوان بن جائیں، اور حیوانوں کو اگر یہ چیزیں مل جائیں تو یہ سوٹ بوٹ پہن کر انسان بن جائیں۔ انسانیت ان 10 چیزوں کو بنانے، پھیلانے اور دوسرے انسانوں تک پہنچانے کا فن ہے۔ انسانیت مساوات، برابری، برابر کے مواقع کو ادارہ بنانے کے آرٹ کا نام ہے۔ یہ معاشرے کی تشکیل اور اس تشکیل کو دنیا کے ہر انسان تک پہنچانے کا فن ہے۔ یہ قانون سازی، پولیس، انتظامیہ، عدلیہ، یہ ثقافت، موسیقی، آرٹ، ڈرامہ، فلم، ادب، یہ ماحولیات، جنگل، پانی، ہوا، مذہب، نظریات، افکار، عبادات، رہائش، گھر، دکان، سڑک، پل، سکون یا سکول، ہسپتال، لباس، پہننا، اوڑھنا، بچھونا، خوراک میں سبزی، اناج، گوشت، دودھ، تیل اور ریسٹورنٹس، اور زبان میں بولنا، پڑھنا، لکھنا اور چھاپنا کو باقاعدہ ادارہ بنانے کا نام ہے۔ یہ 10 فرق انسانیت ہیں، یہ نہ ہوں تو انسان حیوان بن جائے۔ میں نے رکا اور میں نے لمبی سانس لی اور پھر قاری صاحب سے عرض کیا کہ جناب یہ بتائیے، دنیا میں جو لوگ زبان پر کام کر رہے ہیں، جو پرنٹنگ اور کمیونیکیشن کے نئے اور آسان طریقے ایجاد کر رہے ہیں، جو بہتر اور سستی خوراک پر کام کر رہے ہیں، جو سستا اور بہتر لباس تیار کر رہے ہیں، جو اچھی ادویات، ہسپتال، سکول، پل، سڑک، مارکیٹ اور گھر بنا رہے ہیں، جو مذہب میں رواداری اور برداشت پیدا کر رہے ہیں، جو ماحولیات کو بہتر سے بہتر بنا رہے ہیں، جو ثقافت کو پورے عرض تک پھیلا رہے ہیں، جو بین الاقوامی قوانین بنا رہے ہیں، جو گلوبل سوسائٹی تشکیل دے رہے ہیں، اور جو دنیا کے تمام کالوں کو گوروں اور امراء کو غرباء کے برابر بٹھا رہے ہیں، وہ کون ہیں؟ قاری صاحب نے چند لمحے سوچا اور فرمایا کہ محسن۔ میں نے ہنس کر جواب دیا جی ہاں، یہ لوگ انسانیت کے محسن ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محسن انسانیت کا ٹائٹل دیا تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کے ہر چیپٹر میں انسانوں کی رہنمائی فرمائی۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانیت کے واحد پروفیسر ہیں، اور انسانیت پر کام کرنے والا ہر شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شاگرد ہے۔ دنیا میں اگر کوئی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عاشق ہے تو وہ صرف وہ شخص ہے جو انسانیت کے لیے کام کر رہا ہے، جو دنیا کو بہتر سے بہتر بنا رہا ہے، اور پیچھے رہ گیا اسلام۔ میں رکا اور عرض کیا اور پیچھے رہ گیا اسلام، تو یہ انسانیت کا سلیبس ہے، یہ وہ درس ہے جسے پڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری معلم پروفیسر دنیا میں بھجوایا تھا، اور ہم مسلمانوں نے آج یہ فیصلہ کرنا ہے، ہم نے جانور بن کر زندگی گزارنی ہے، حیوان بن کر یا انسان بن کر، یا پھر ہم نے انسانیت کے محسنوں کی کلاس میں داخلہ لے کر انسانیت کے واحد اور آخری معلم سے انسانیت کا سلیبس پڑھنا ہے۔ ہم نے خود کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا عاشق، کھرا امتی اور خالص مسلمان ثابت کرنا ہے، یا پھر ہم نے حیوان یا جانور بن کر رہنا ہے۔ علم مسلمان کی میراث ہے اور خدمت مسلمان کی عبادت، اور ہم جب تک علم کی مشعل نہیں اٹھاتے اور ہم جب تک خدمت کو زندگی نہیں بناتے، ہم اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتے، اور ہم جب تک مسلمان نہیں ہوتے ہم اس وقت تک انسانیت کے شرف تک نہیں پہنچ سکتے، اور ہم جب تک انسانیت کے شرف تک نہیں پہنچتے ہم اس وقت تک انسانیت کے سلیبس یعنی اسلام کو نہیں سمجھ سکیں گے، اور ہم اس وقت تک حیوان اور جانور بنے رہیں گے۔